मारकज़ई में दहशत गर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का भरपूर जवाबी हमले में मुलविस 30 खारजी अंजाम को पहुंचे। ISPR के मुताबिक फौजी अफसरान और जवानों की शहादत में मुलविस दहशतगर्द जहन्नुम हासिल कर दिए। फोर्सेस दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। DG ISPR आज पेशावर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल मुशर्रफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस दोपहर 2:30 पर होगी। खत्म ज़रीफ़ी देखिए कि किस तरीके से इन दहशतगर्दों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है और फिर वो जो कि दोस्त नुमा दुश्मन ये ख़वारिज जो हैं, जो हमसाया मुल्क से जो आकर यहाँ पर दहशतगर्दी के मुर्तकब होते हैं, ये दोस्त नुमा दुश्मन ये उनके लिए हर लिहाज से उनके लिए ये कलमात कहते हैं, उनको बचाने के लिए, उनका दिल बढ़ाने के लिए। और जिस मुल्क ने उनको इज़्ज़त दी उसके ख़िलाफ़ दुश्मनी कर रहे हैं। मुल्क में दोस्तनुमा दुश्मन दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं। अफसोस है कि ये उनको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं। बस बहुत हो गया, अब दहशतगर्दी का सर कुचलना होगा, अब उन्हें माफ़ी नहीं मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का काबीना से खिताब, कहा जिस मुल्क ने उन्हें इज्जत दी उसी के खिलाफ काम कर रहे हैं। मुल्क में फितना फैलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आग और पानी का खेल अब मजीद नहीं चल सकता। उनका खात्मा ना हुआ तो सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। फ़लस्तीन के लिए पाकिस्तान के मौक़िफ़ में कोई तब्दीली नहीं आई। पूरी कौम का एक ही मौक़िफ़ है कि गजा में जंग बंदी होनी चाहिए। गजा में अब अमन कायम होगा। सदर ट्रंप ने कहा है कि फ़लस्तीन का मगरबी हिस्सा कभी ज़म नहीं होगा। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में जोरदार धमाके। तर्जमान अफगान हुकूमत ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने धमाकों की तस्दीक कर दी। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि काबुल शहर में 2 धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई हैं। कोई तशवीश की बात नहीं, तहकीकात जारी हैं। काबुल में खैरियत है, किसी जानी या माली नुकसान की इतलात नहीं है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मोबाइल इंटरनेट सर्विस मुअत्तल करने की मंजूरी दी। मोबाइल इंटरनेट सर्विस आज रात 12 बजे से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल रहेगी। पंजाब हुकूमत ने सूबे भर में 10 रोज़ के लिए फौरी दफ़ा 144 नाफिज कर दी। नोटिफिकेशन के मुताबिक दफ़ा 144 का निफाज अवामी मकामात, गली मोहल्ला और खुले मैदान में 4 या 4 से ज़ायद अफराद के जमा होने पर होगा। लाहौर, इस्लामाबाद समेत बड़े शहरों में दाखिली और खारजी रास्ते कंटेनर्स लगा कर बंद किए गए हैं। इसराइल ने गजा जंगबंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहदे की मंजूरी दे दी। अमरीकी अहदेदार ने कहा कि गजा में मुश्तरका टास्क फोर्स के तहत 200 एहलकार तैनात होंगे, जिनमें मिस्र और कतर के फौजी शामिल होंगे। गजा में कोई अमरीकी फौजी नहीं जाएगा। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने इसराइली टीवी को इंटरव्यू में कहा, जंगबंदी के बाद अमन, सलामती और इस्तेहकाम बरकरार रहने की उम्मीद है। आज का दिन तारीखी है। गजा में खूनरेज़ी खत्म हो गई। गजा जंग खत्म करा दी, यकीन है वहाँ देर पा अमन कायम होगा। इसराइली कैदी पीर या मंगल तक रिहा हो जाने चाहिए। अमरीकी सदर ने कहा, मुआहदे पर दस्तखत के लिए मिस्र जाऊंगा। गजा से किसी को जबरदस्ती नहीं निकाला जाएगा। गजा अमन मंसूबा सबकी हिमायत से तय पाया है। ईरान पर अमरीकी हमला गजा मुआहदे तक पहुँचने में अहम साबित हुआ। ईरान अमन पर काम करना चाहता है। अमन के लिए ईरान के साथ मिलकर काम करेंगे। ट्रंप ने सालसी के लिए कतर, मिस्र, तुर्की का शुक्रिया भी अदा किया। Your Highness, I can say without any doubt whatsoever, you are among the best and the brightest, which the business leadership has to offer in Pakistan. IMF की सालाना मीटिंग के लिए आज रात वाशिंगटन रवाना होंगे। सरमायाकारों को साजगार माहौल की फराहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना
محمد اورنگزیب نے تقریب سے خطاب میں بتایا حکومتی کاوشوں کے باعث ملک نے استحکام حاصل کر لیا. 3 بڑی ریٹنگ ایجنسیز نے پاکستان کی معاشی اشاریوں کو مثبت قرار دیا ہے. پاکستان میں سعودی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں. گلگت بلتستان میں سیکیورٹی اداروں کی جامع اور بروقت کارروائی. فرقہ واریوں اور فساد کی سازش ناکام بنا دی. سیکرٹری داخلہ گلگت بلتستان اور آئی جی پولیس نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ 5 اکتوبر کو امیر اہل سنت والجماعت گلگت بلتستان پر دہشت گردانہ حملہ کیا گیا. حملے میں استعمال ہونے والی گاڑیاں موقع پر برآمد کر لی گئیں. اب تک 9 افراد کو گرفتار کیا جا چکا. تفتیش تقریباً آخری مرحلے میں ہے. امن و امان کو نقصان پہنچانے والے عناصر کے خلاف کارروائی بلا امتیاز جاری رہے گی. آفیشلی نہیں آیا اور جب میرے پاس آفیشلی آئے گا تو میں قانون کے مطابق کام کروں. جو آپ کے کوارڈینیٹر ہیں جو ملٹری سیکرٹری ہیں ان کی ریسیونگ کے سامنے جو ہے وہ پی ٹی حکومت نے اس کو جاری کیا ہے استعفے کو. نہیں آئی تھنک فیک نیوز ہے. میرے ملٹری سیکرٹری صاحب کے پاس نہیں آنے میرے سیکریٹ میں ہے. جب آئے گا تو ہم اس کو آفیشلی پوری پی ٹی یوم نجات نہ آئے گی. میرے پاس وزیراعلیٰ کا آفیشلی کوئی استعفیٰ نہیں آیا. میرے ملٹری سیکرٹری کو استعفیٰ موصول ہونا فیک نیوز ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا میرے پاس جب استعفیٰ آئے گا تو قانون کے مطابق کارروائی کروں گا. علی امین گنڈاپور نے کہا کہ میں نے بانی پی ٹی آئی کے حکم پر اپنا استعفیٰ دیا ہے. استعفیٰ منظور کرنے میں جو ڈرامے بازی ہو رہی ہے وہ بند کریں. استعفیٰ منظور نہ کرنے سے نقصان صوبے کا ہوگا. میں استعفیٰ دے چکا ہوں اور میں ان کو ایک پیغام دوں گا کہ جو آپ یہ اس طرح کے ڈرامے کر رہے ہیں اور اس چیز کو آپ لمبا کر رہے ہیں تو میں بڑا واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں آپ کو کہ مجھے عمران خان نے حکم دیا تھا, اس کے حکم میں نے استعفیٰ دیا ہے. تو آپ یہ ٹائم ضائع کر کے یہ جو ڈرامے بازی کر رہے ہیں اس سے آپ گریز کریں. اور عمران خان کا ایک مینڈیٹ ہے اور ہماری پارٹی کا جو ایک پورا سسٹم چل رہا ہے صوبے کا, صوبے میں بڑے مسائل ہیں. اس طرح کی چیزوں کو ڈیلے کر کے صوبے کے جو معاملات چل رہے ہیں اس میں صوبے کو نقصان ہوگا. پنجاب میں پہلی بار مختصر ترین مدت میں خصوصی بچوں کے 5000 سے زائد داخلوں کا نیا ریکارڈ قائم. وزیر پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اسپیشل ایجوکیشن کا اجلاس. وزیر نے کہا کہ غریب بچوں کو مریم نواز آٹزم اسکول میں مکمل طور پر مفت تھراپی اور تعلیم دی جائے گی. خصوصی بچوں کو ہمت کارڈ پروگرام میں شامل کرنے کا فیصلہ. اسپیشل ایجوکیشن مراکز کے لیے 48 مزید بسوں. آٹزم اسکول کے بچوں, اساتذہ اور اسٹاف کے لیے یونیفارم کی فراہمی کی منظوری بھی دی گئی.